अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं बारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, क्या मुल्क की सियासी तारीख फिर दोहराई जाएगी? इस मुल्क में हर चंद साल के बाद एक नई मुस्लिम लीग, एक ग्रैंड मुस्लिम लीग, एक मुख्तलिफ मुस्लिम लीग की बात करते हैं। दोबारा कुछ ऐसी सुन गुन है? क्या ये सिर्फ एक हवा है, र्यूमर्स है, या इसके आगे इससे पीछे पसे पर्दा कुछ और अवामिल भी हैं? प्रोग्राम के पहले से में बात होगी। उसके बाद नॉन इलेक्टेड जो हैं वो हुकूमत के अंदर से हुकूमत कर रहे हैं। ये बात अब खाली इनकी जमात के अंदर के लोग नहीं कह रहे तहरीक इंसाफ के, बल्कि अदालत आलिया के अंदर भी इस पूरे मामले की गूंज जो है वो सुनाई दी। साथ साथ वजीर आजम साहब ने कहा कि डिक्लेयर करें हैं तमाम लोग अपने असासे। वेबसाइट पे क्या इनके असासे की डिक्लेरेशन मौजूद है? हुकूमत कहती है वहां जाकर देखिए तो मामला कुछ अजीब है। आखिर में सिविल एविएशन के मामलात पर बात होगी। यहां तक तो पहुंच गए हैं, इससे आगे जो अगले 6 महीने हैं वो कितने अहम हैं। अब करेक्टिव मेजर्स के ऊपर हम बात करेंगे कि भाई यहां से आगे वापस हालात को संभालना कैसे है। जो पाबंदियां लग गई हैं वो तो अब लग गई हैं, लेकिन इसके आगे जो है अब हमने उनको रिवर्स कैसे करना है, कुछ तजावीज, कुछ सिफारिशात कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में पेश करें, बजाय सिर्फ एक रस्मी सी बहस करें। प्रोग्राम का आगाज करते हैं उस्मान बुज़ साहब की। जब से इन्होंने हल्फ उठाया तब से हर 6 माह बाद एक अफवाह सी उठ जाती है कि शायद उनको तब्दील होना होगा। 2 दफा इससे पहले हो चुका है, दोनों दफा हुकूमत ने तरदीद की, दोनों दफा अंदाजे गलत साबित हुए, लेकिन इस मर्तबा तो खुलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट को ये कहना पड़ रहा है कि जी ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ऐसी कोई खबरें नहीं है। शिबली फराज साहब की बाकायदा में ट्वीट देख रही हूं जिसमें वो कह रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर पंजाब उस्मान बुज़दार इज गोइंग नोवेयर, ऑल स्पेकुलेशंस रिगार्डिंग हिज डिपार्चर आर मैलिफाइड एंड बेसलेस। यानी कि जो तमाम अफवाहें हैं ये इनके पीछे जो है कोई बेस नहीं है। लेकिन बहरहाल साथ साथ कुछ तो हो रहा है, कुछ तो बातचीत बीच में जो है कुछ खिचड़ी तो पक रही है। निशात डाहा साहब जो हैं वो काफी तवातर से अपनी ग्रीवेंसेस, अपनी ग्रजेस का इजहार करते रहे। कल भी एक प्रोग्राम के अंदर उन्होंने कहा कि मेरे पास तो काफी लोग हैं जो डिस्ग्रंटल्ड हैं और वो किसी भी वक्त जो हैं मेरे साथ जहां भी कहूंगा तो चलने को तैयार होंगे। जरा सुन लीजिए वो क्या रहे हैं। निशात डाहा साहब के हवाले से आपको बताना चाहते हैं कि उन्होंने अभी कल रिसेंट स्टेटमेंट जो कल कही है वो क्या है। हमने कल खाना दिया है, बिल्कुल दिया है, बंदे भी थे, लेकिन मैं तादाद सही नहीं बता सकता, लेकिन इतना बता सकता हूं कि पहले से ज्यादा थे। एक फैसला किया है रात बैठ के सब दोस्तों ने कि यार अभी इसको लीक नहीं करना, कुछ और लोग भी आना चाह रहे हैं वो भी आ जाए, तो फिर हम सारे बैठ कर लाए अमल तैयार करेंगे हमें क्या करना चाहिए। जनाब अपने मेहमानों को मैं यहाँ पर तारुफ करा दूं। हमारे साथ मौजूद हैं अली मोहम्मद खान साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वजीर ममलिकत बराए पार्लिमानी अमूर मलिक अहमद खान साहब, मुस्लिम लीग नवाज से ताल्लुक है, साबिक तर्जुमान वजीर आला पंजाब। अली मोहम्मद खान साहब के पास मैं आऊंगी, लेकिन पहले मैं मलिक अहमद खान साहब से जरा तबीयत दरियाफ्त करना चाह रही हूँ। शहबाज शरीफ साहब की कुछ मैंने भी खबर पड़ी, कोई टिकट्स चल रहे थे कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, तो जरा इस हवाले से वजाहत कर दीजिए कि क्या उनकी क्या है सिचुएशन इस वक्त। जी मारिया, आपका बहुत शुक्रिया एंड थैंक यू वेरी मच फॉर आस्किंग उनकी सेहत के बारे में। शहबाज साहब अभी रिसेंटली कोरोना की पूरी उनका पहले पॉजिटिव आया, फिर दोबारा जब टेस्ट कराए तो फिर वो अल्लाह के शुक्र है नेगेटिव हो गए, लेकिन पिछले 2-3 रोज़ से उनकी एक कंप्लेंट थी कि मैं डिहाइड्रेटेड फील कर रहा हूँ और मुझे एक बड़ी जो कोई एक ऐसी जो पहले एसिम्प्टोमेटिक थे उनको कुछ सिम्टम्स नहीं आए थे। अच्छा। लेकिन अब उनकी तबीयत के अंदर वो नासाजी का कंप्लेंट कर रहे थे और उसमें मेनली उनकी कंप्लेंट थी डिहाइड्रेशन की। तो उस पर अभी उनकी जो आज कुछ ज़्यादा तबीयत इस सिलसिले में उन पर बड़ी नकाहत और कमज़ोरी का एक बड़ा गलबा था उनकी तबीयत में। तो हम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं और डॉक्टर्स उनकी टेक केयर भी कर रहे हैं। अल्लाह करे कि अल्लाह ताला उनको सेहत अता करें। और वो ऑब्वियसली हमें कंसर्न ये है कि इज़ ऑलमोस्ट 70 और कैंसर सर्वाइवर भी हैं और कोरोना की जो रिसेंटली उसमें से गुजरे हैं, तो अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे जी। सही। तो आज उनकी कंप्लेंट जो थी वो डिहाइड्रेशन के मुतल्लिक थी और जो डॉक्टर्स हैं वो उनको देख रहे हैं। चलें ठीक है, आपने बताया कि उनको निगहदाश्त मिल रही है, साथ साथ मेडिकल उनकी एक्सेस भी अच्छी है डेफिनेटली। सो इसका मतलब चूंकि अब ये सवाल वैसे अगर कोई आम शख्स हो तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन चूंकि इसका सियासी सूरत हाल से बड़ा गहरा ताल्लुक है, अपोजिशन के आपस में राब्ते होने हैं, शहबाज शरीफ साहब की जमात को उस वक्त लीड कर रहे हैं, तो भी आपको लगता है कि आपकी सियासी सरगर्मियां इस वक्त थोड़ी देर के लिए आप लोग पसे पुश डाल सकते हैं या किस कोई और पीएमएलएन के बिहाफ पे
अभी वक्ती तौर पे जो APC होनी है, जो तमाम मामलात होने वो देखेगा? देखिए, हमारी कोशिश और ख्वाहिश तो ये है कि अल्लाह ताला शहबाज साहब को सेहत कामला अता करे और वो अपनी जिम्मेदारियां बहैसियत पार्टी के सदर के और बतौर अपोजिशन लीडर अपने पूरे रोल को भरपूर तरीके से अदा करें। लेकिन क्योंकि ऑब्वियसली जब वो पाकिस्तान वापस आए तो कोरोना की सिचुएशन थी, तब भी हमारा ख्याल था कि उनको ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं करना चाहिए पब्लिक में, किसी तरह से भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनके लिए बेहतर यही होगा। और फिर उनको जब एक्सपोजर हुआ तो वो कोरोना, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी लेवल्स जो हैं वो नॉर्मली मेरे और आपके या किसी भी और शख्स से बहुत वीकेंड हैं, उनको इम्यूनिटी बूस्टर्स भी लगते हैं। तो इस पर फिर जब अभी भी हमारी यही सूरत है कि उनके मुतल्लिक तो हम अपना एहतियात का दामन नहीं छोड़ेंगे और पार्टी जो है वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करती रहेगी। पार्टी की एक हायरार्की मौजूद है। अगर शहबाज साहब पीछे से अपनी किसी सेहत की वजह से नहीं भी अवेलेबल हो सकते या किसी ऐसी बात हो, लेकिन पार्टी के नाइब सदूर हैं, काफ़ी सीनियर रहनुमा हैं जमात के, शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं, पार्लियामेंट्री लीडर हैं, ख्वाजा आसिफ साहब हैं, एहसन इकबाल साहब हैं। इस बात की प्रोबेबिलिटी है या आप लोग ये इसको रूल आउट नहीं कर रहे कि शहबाज साहब शायद इन मुलाकातों में सेहत की वजह से शरीक ना हो, कोई और PMLN के बिहाफ पे शरीक हो, ये रूल आउट नहीं कर रहे आप लोग? नहीं, देखिए, नहीं, हमारी ख्वाहिश है कि वो शामिल हों। अगर सेहत ने इजाज़त दी तो वही होंगे। ठीक है। और अगर इन केस के कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशन बनने का ख़तरा हुआ या खुदा न खास्ता कोई उनकी सेहत इजाज़त ना देती हुई तो फिर डॉक्टर्स की एडवाइस पर अमल करेंगे। ठीक है जी, चलें। अली मोहम्मद खान साहब, आपकी तरफ बढ़ूंगी। शुरू में मैं जरा पंजाब के हवाले से इसलिए बात करना चाहती हूँ, फिर मैं दूसरे इशू पे आऊंगी। अब तो सुप्रीम कोर्ट भी आप लोगों से सवाल पूछ रही है। ये उस्मान बुज़दार साहब की हर 6 माह के बाद क्यों आप लोगों को वजाहतें देनी पड़ जाती हैं? वजीर आजम साहब को कहना पड़ जाता है कि जी ये मेरी चॉइस है, ये मेरे वसीम अकरम है। आज ये ट्वीट भी करने पड़ गए इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को कि जी वो कहीं नहीं जा रहे। बाकी वज़रा आला के बारे में ऐसा नहीं होता, मतलब आपके KP को कोई नहीं कहेगा और किसी, ये पंजाब में व्हाट इज द प्रॉब्लम? क्या वो वीक लिंक है वहां पे, इसलिए बार बार आपको ये कहना पड़ता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो जिस तरह भी आपने इंतज़ारिया किया है तो मुनासिब यही है कि सियासी इख्तिलाफात को अपनी जगह पे रखते हुए हमें एक दूसरे की सेहत के लिए ज़रूर दुआ करें। यही हमें हमीम सिखाता है और यही हमें इंसानियत सिखाती है। तो शहबाज साहब की दुआ है, अल्लाह उनको सेहत दे। जितने भी कोरोना के पेशेंट्स हैं हमारे इर्द गिर्द, अल्लाह उनको सेहत दे। जो फौत हो गए हैं अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। वैसे भी ये टाइम ऐसा है कि इसमें जो है ज़रूर एक दूसरे के लिए दुआ करनी चाहिए। देखें, बुज़दार साहब के हवाले से मैं ये कहूँगा कि वो एक ऐसे आदमी पंजाब जैसे सूबे के वज़ीर आला बने जो कि वो ट्रेडिशनल मोल्ड के आदमी नहीं है, वो एक दरवेश किस्म के आदमी है। और खान साहब ने उनको जो जिम्मेदारी दी वो यही दी कि जो इमरान खान साहब का एजेंडा है उसको फुली वो इम्प्लीमेंट करें। जो सबसे बड़ी पॉजिटिव क्वालिटी है उस्मान बुज़दार साहब में, उनका अपना ज़ात का कोई एजेंडा नहीं है ना, उन्होंने अपने आप का कोई ये सोचना है कि मैं अपना कोई नीश बनाऊं, कोई अपनी कोई प्रोफाइल उठाऊं। ही इज अ मैन who wants to implement इमरान खान साहब एजेंडा। अच्छा, जाहिर है पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है आबादी के लिहाज से, और माजी में हमेशा ये बात की भी जाती रही कि जिसने पंजाब जीता वो पाकिस्तान पे हुकूमत करता है। तो उस लिहाज से फोकस हमेशा पंजाब की नजरें तो रहती हैं। तो कुछ र्यूमर्स इधर उधर से वो आती भी रहती हैं। आपने देखा हमेशा हमारी सियासत में ये रहा है कि र्यूमर्स बनती भी हैं, चलती भी हैं। तो हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब ने शिबली फराज भाई, सर र्यूमर्स वहीं बनती हैं जहां पे कुछ पकड़ा हो, जहां आग हो वहीं से धुआं उठता है, और जहां कमजोरी हो वहीं पे र्यूमर। आपकी KP हुकूमत के बारे में तो नहीं बनती, आपके बलूचिस्तान के बारे में कोई बात नहीं करता ना। ये अब क्या परफॉर्म कर पा रहे हैं? वैसे आप लोग समझ हम जस्टिफाई कर रहे हैं जो भी कर रहे हैं बुज़दार साहब आपके जो वोटर हैं उसको? You got a pertinent question, आपने बड़ा अहम क्वेश्चन किया है। आपने ये फरमाया है कि वो जो अंग्रेजी में कहते हैं there is smoke there is fire, आप वो बात करना चाह रही हैं। लेकिन आज तो पाकिस्तान में हालत ये है कि हर आदमी का अपना YouTube चैनल भी है और हर आदमी जो है रात को उनका हर आदमी का अपना अपना मारिया मेमन का एयरवाई शो चलता है। आप तो एयरवाई पे हैं लेकिन लोग वहाँ हो, and they need something to, they need something जिससे
کیونکہ اگر میں یہ لکھوں کہ ستیہ خیرہ ہیں اور راوی چین لکھ رہا ہے تو میرے یوٹیوب چینل پہ کسی نے کلک نہیں کرنا. اس کا کیپشن ایسے ڈالا جاتا ہے کہ دھماکہ خیز خبر پنجاب سے لوگ کلک کرتے ہیں اینڈ ود ایوری کلک دے ارن منی. تو یہ ہے. اچھا اس میں دوسرا ایسپیکٹ بھی ہے. یہ تو چلو وہ سوشل میڈیا اور وہ چیزیں ہوں گئی کہ آپ نے ظاہر ہے کچھ نہ کچھ مسالے دار چٹخارے دار دینا ہے تو آپ کا پروگرام چلے گا یا جو بھی چلے گا سوشل میڈیا الیکٹرانک میڈیا پہ. لیکن ایک اور چیز بھی ہے. دیکھیں تمام صوبے اہم ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. دوبارہ ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹنگ مائی سیلف, لیکن پختونخوا میں ہماری دوسری حکومت ہے, 2/3 اکثریت ہے وہاں پہ. محمود خان صاحب اچھا پرفارم بھی کر رہے ہیں اور ان کو ایک اچھا گراؤنڈ بھی, پرویز خٹک صاحب اور اس وقت کے ہمارے اسپیکر اسد قیصر صاحب, عاطف خان صاحب وغیرہ, ان سب لوگوں نے اچھا گراؤنڈ بنا کے دیا جس کو آگے لے کے چل رہے ہیں. تو وہاں صورتحال بہتر ہے. یہاں پہ چونکہ پنجاب از دا بیٹل گراؤنڈ, آپ یہ کیوں بول رہے ہیں کہ اگر آپ پنجاب اور پختونخوا کا موازنہ کریں, آئی ڈونٹ نو کہ میرے پاس اس سیگمنٹ میں کتنا ٹائم ہے. نہیں بالکل آپ کہہ رہے ہیں مقابلہ نہیں ہے. میں صرف یہ کہہ رہی ہوں آپ نے اتنے درویش صفت انسان کو اتنے خونخوار پنجاب کے میدان میں اتار دیا. میں ایک اور اینگل آپ کو دوں گا اور اس پہ ضرور میں ملک صاحب ضرور اس پہ کامنٹ بھی کریں کہ اگر آپ دونوں کو دیکھیں نا پنجاب اور پختونخوا کو, تو پختونخوا از اے ٹرف where you would see a change of regime, a change of government every 5 years. صرف یہ 5 سال نکال کے جس میں پختونوں نے پہلی بار ریپیٹ کیا ہے پختونخوا کو, لیکن وہاں پی ٹی آئی کو, لیکن وہاں اگر آپ دیکھیں ایم ایم اے کے بعد ٹھیک ہے وہ چینج کرتے ہیں, پرفارمنس کی بیسس پہ چینج کرتے ہیں بار بار. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جو پنجاب میں ایشو ہے, پنجاب میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ آپ پلیز اس ریالٹی کو سب لوگ ریئلائز کریں. پلیز اپریشیٹ دا فیکٹ دیٹ آفٹر 1985 a real third force has emerged in Punjab, which is not People's Party. تو اب یہ سب سے بڑی تکلیف جو ہے ملک صاحب کی جماعت کو, ملک صاحب کو ہوتی ہے. یہ روز وہاں پہ دیکھتے ہیں, مال روڈ لاہور کو دیکھتے ہیں, وہاں دیکھتے ہیں کہ یہاں کتنا ہمارا پروٹوکول ہوتا تھا. پھر یہ رات کو سوچتے ہیں, اچھا انہیں اقتدار کی یادیں آ رہی ہیں. اچھا ٹھیک ہے, یہ اقتدار کی یہ جنگ میں لگے ہوئے ہیں نون والے. میرا ان کو مفت کا مشورہ ہے, وکیل مفت کے مشورے دے رہا ہوں کیونکہ سیاست میں ہوں, کہ جناب علی 2023 کی فکر کریں. اچھا انشاءاللہ 2023 چلے 2023 تک انشاءاللہ, چلے 2023 تک کوئی کہیں نہیں جا رہا نا بیسیکلی. 2023 کی فکر. لیکن ملک صاحب آپ کی طرف میں آؤں گی, یہ کیا آپ کی پارٹی کے لوگ اوور آل ٹیلی ویژن پہ کھلے عام ڈکلیئر کر رہے ہیں, پھر وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, تو پھر پارٹی جو ہے ان کے بارے میں کہتی ہے ڈسپلنری ایکشن ہوگا, وہ ہوتا نہیں ہے. یہ ابھی کی بات نہیں ہے, میں پڑھی تھی پہلی دفعہ کوئی فروری مارچ سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں. سو یہ بھی کیا سٹیٹس ہے اس کا ملک صاحب؟ دیکھیے ہماری 2 باتیں ہیں. ایک تو پہلی کہ جو آپ کا سوال ہے, اور ایک جو علی محمد خان صاحب نے بات کی ہے. تو ان دونوں باتوں کو ہم ایک ہی دفعہ میں ایک ہی پیرائے میں اس پر بات کر لیتے ہیں. دیکھیں جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ یہ جو ہمارے اراکین بزدار صاحب سے ملے اور اس سے قبل وہ وزیر اعظم صاحب کے پاس بھی گئے اور ان سے بھی مل کر آئے, یہ ان کی تعداد اس وقت تھی 5 اور 6 کے قریب. دعویٰ اس وقت بھی یہ تھا کہ یہ 16 یا 18 لوگ ہیں. تو ہم نے آ کے بڑی سختی سے اس کی تردید کی اور کہا کہ یہ وہ افراد ہیں جو پارٹی کے اندر پہلے سے اپنے کچھ ڈفرینسز اس انداز میں رکھ رہے تھے, یا مقامی سطح پر یا اپنے کسی مقامی مفاد کے تابع, یا وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہم کوئی نظریاتی سیاست نہیں کر سکتے اور ہمیں صرف اپنے لوکل مسائل کے حل کے لیے گلی نالی سولنگ کے لیے وزیر اعلیٰ تک جانا ہے, اور پارٹی کی جو اس وقت پوزیشن ہے کہ وہ اپوزیشن میں ہے اور ہمیں چیف منسٹر سے کچھ مفادات کا تحفظ کروانا ہے اور کچھ اپنے علاقے کے ڈیولپمنٹ کے کام, یہ ان کا مدعا تھا جو وہ خود کہتے تھے. تو وہ اس بنیاد پر جا کے وزیر اعلیٰ سے ملے. لیکن جب ان کا بجٹ کا ٹائم آیا ووٹ دینے کا, سو ان کو پتا تھا کہ یہ اگر ہم ووٹ پارٹی کے خلاف دیں گے تو ہم ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. بالکل. اب اس کی ایک لیگل پوزیشن ہے, اس کی ایک پولیٹیکل پوزیشن ہے. اب وہ کر کے رہے ہیں, وہ بزدار صاحب کے ساتھ فلرٹ کر رہے ہیں کیونکہ وہ کسی ٹیسٹنگ ٹائم میں ان کے ساتھ ووٹ نہیں دے سکتے. اچھا. سو وہ بزدار صاحب کے پاس جا کر ان سے اپنے کام کروا رہے ہیں, اور جب بجٹ کا ٹائم آتا ہے تو وہ اپوزیشن بینچز پر آ جاتے ہیں اور اپنا ووٹ دے کے جاتے ہیں. چلے آپ فرض کر لیں کہ بزدار صاحب کو کل ان کے ووٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. اچھا. تو ووٹ تو وہ پھر بھی نہیں کر سکیں گے. تو سر اسی لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ جاتے ہیں ملاقاتیں کو کر لیں, مطلب آپ لوگوں کو پرابلم نہیں, بیکاز آپ لوگوں کو کوئی ڈسپلن کی بھی خلاف ورزی نہیں ہو رہی, کوئی ایشو نہیں ہے, کر لیں چھوٹا موٹا فلرٹ. نہیں, ہم نے اس پر ہم نے ان کو, کیونکہ ہماری بھی اس میں ایک پوزیشن ہے جو کہ لیگل ریکوائرمنٹ
کے مطابق ہم چل سکتے ہیں. اچھا ہم نے ان کی پارٹی کی بنیادی رکنیت معطل کر دی. اچھا ہم ان کو پارلیمانی پارٹی سے ایکسپیل کر سکتے ہیں، لیکن اس کو کرنے کے لیے ان کی ہمیں الیکشن کمیشن میں ان کے 2 کنڈکٹ، ایک منی بل پر ووٹ اور ایک لیڈر آف دا ہاؤس کے انتخاب میں ان کے ووٹ کا استعمال، جس میں وہ پارٹی کی لائن سے ہٹ کے جائیں تو پھر ان کی ڈسکوالیفیکیشن کے لیے ہم جا سکتے ہیں. صحیح. تو یہ 2 پوزیشنز ہیں جن پر دونوں میں ان کے خلاف جو بھی لیگل اور کانسٹیٹیوشن پارٹی کا اور پاکستان کا کانسٹیٹیوشن جو میں اختیار دیتا ہے اس کے مطابق. سر ابھی بس مجھے ایک لائن میں تھوڑا کریکٹ ایک کر لیجئے، میں نے یہ صحیح سنا ہے، ان لوگوں کی پارٹی رکنیت معطل کر دی ہے آپ لوگوں نے یا کرنی ہے یا کر دی ہے؟ نہیں، ان کی پارٹی رکنیت معطل کرنے کی پارٹی کی پارلیمانی ایڈوائزری بورڈ نے سفارش مرتب کر دی. اچھا سفارش بھجوا دی لیڈرشپ اور یہ کو، کتنے لوگ ہیں؟ یہ کتنے لوگ ہیں جن کی آپ لوگ کریں؟ یہ 5 دیکھیں نا، جو آج سے جو کوئی لگ بھگ اپنا 1 سال 1.25 سال پہلے عمران خان صاحب سے ملے، آج بھی وہی لوگ ہیں، بلکہ ان میں کمی آئی، اضافہ نہیں ہوا. اور وہ لوگ جو اس وقت 7 لوگ ملے تھے جا کے، ان میں سے 3 نے مجھے خود آ کر پرسنلی یہ کہا. ایک نے کہا کہ جب وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس کھانے کے لیے بلوایا گیا تو بزدار صاحب مجھے اسمبلی کی سیڑھیوں پہ ملے. وہ بڑے ایک آنریبل ہمارے ممبر ہیں، ان کے چچا اور تایا دونوں ایک عرصے سے پارٹی کے ساتھ رکن اسمبلی منتخب ہوتے رہے ہیں جنوبی پنجاب سے. تو انہوں نے کہا کیونکہ میرا ان کے ساتھ والا حلقہ تھا تو انہوں نے کہا کہ سائیں کسی دن کھانے پر تشریف لائیں. انہوں نے کہا جی جب حکم کریں گے آ جائیں گے. وہ مجھے ان کے سٹاف کی فون آ گئی کہ آج چیف منسٹر کے پاس ڈنر ہے تو آپ آ جائیں. تو انہوں نے کہا میں تو ذاتی تعلق کی بنیاد پر کہ میرے اور ان کے حلقے اکٹھے ہیں تو میں وہاں چلا گیا. جب میں وہاں جا کر دیکھا تو وہاں 5 لوگ اور بھی تھے، تو مجھے تو اس لسٹ میں شامل نہ کریں، اور اس چیز پر انہوں نے برملا اپنی ناپسندیدگی کا اظہار بھی کیا. انہوں نے اپنی کلیریفیکیشن دے دی. 5 لوگ ہیں جن کی سفارشات ہوئی ہیں یا 7 لوگ ہیں؟ بس مجھے نمبر کنفرم کی، پھر میں آگے بڑھوں گی جن کی سفارشات آپ نے کی ہیں، بیکاز اب آپ کے دیکھیں جی 5 لوگ ہیں جن کے متعلق ہم نے یہ پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان کی بالکل ان کا نام آپ بتا سکتے ہیں؟ گروپ نے بھی نام بتا سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ ہیں، اس میں ایک اشرف علی انصاری ہیں، ایک نشاط ڈہا صاحب ہیں، اور ایک کسی I exactly don't remember the names of other 3. میرا خیال ایک 2 جنوبی پنجاب سے کوئی 2 اور ہیں. 5 لوگ ہیں ایسے جو گئے ملنے کے لیے، بس وہ لسٹ تو ساروں کے سامنے ہے. ٹھیک ہے. اچھا علی محمد خان مجھے اس طرح یاد نہیں ہے. ٹھیک ہے چلیں، علی محمد خان صاحب آپ کی طرف بڑھوں گی، لیکن اس سے پہلے میں یہ بات کرنا چاہتی ہوں. وزیر اعظم صاحب نے کچھ دن پہلے کہا کہ جو تمام نان الیکٹڈ لوگ ہیں وہ اپنے اثاثے ڈکلیئر کریں. کچھ نے کر دیے اور کہا گیا کہ یہ ویب سائٹ پہ ڈالا جائے گا. اچھا ابھی میں نے آج خاص طور پہ یہ ویب سائٹ کہا ذرا ہم دیکھیں کہ اس کے اوپر کیا وہ جو اثاثہ جات ہیں وہ ڈال دیے گئے ہیں. میری نظر سے تو نہیں گزرے اس وقت تک، صرف جو ان کے نام ہے وہ موجود ہیں. تو ابھی 3-4 دن میں نہیں ڈلے، ہوپ فلی یہ جلد ڈل جائیں گے. لیکن اب تو سپریم کورٹ بھی، لاہور ہائی کورٹ بھی جو ہے وہ بھی ایسی باتیں کریں جی کہ جو منٹس بنانے والے ہوتے ہیں، جہاں کابینہ لکھا ہونا چاہیے تھا وہاں ہر جگہ وزیر اعظم کا نام لکھا ہوا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ الزام لگتا ہے کہ غیر منتخب افراد حکومت چلا رہے ہیں، جو منتخب ہوتا ہے اسے عوام میں جانا پڑتا ہے، وزیر بھی ہو تو عوام کا سامنا کرنا پڑتا ہے، غیر منتخب لوگ اپنا بیگ اٹھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، منتخب اور غیر منتخب افراد میں یہی فرق ہے. سر یہ بڑا آپ کے اپنے اندر بھی ایسی آوازیں اٹھتی ہیں، لیکن اب یہ باقاعدہ جو چیز ہے رجسٹر ہو رہی ہے، اب تو باقی لوگ بھی یہ سوالات پوچھ رہے ہیں. تو یہ مطلب مجھ سے بھی بتا دیجئے کہ یہ اس کو ایڈریس کیسے کر رہے ہیں آپ لوگ؟ ہماری صاحبہ 2 باتیں. پہلی تو ذرا مجھے صرف 1 منٹ دے دیجیے گا، کیونکہ میری حکومت کو ڈسکس کیا جا رہا ہے. بزدار صاحب میرے وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کے. دیکھیں ہم نے بھی اپوزیشن میں وقت گزارا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہم نے اپوزیشن کی ہے وہ تھی جینوئن اپوزیشن میاں نواز شریف صاحب کے خلاف اصولوں پہ. لیکن صرف اس بنیاد پہ کہ کوئی چیف ایگزیکٹو کے پاس اپنے حلقے کے کاموں کے لیے چلا جائے. ہمارے پاس روز اپوزیشن کے آنریبل ایم این ایز میرے سیٹ پہ آتے ہیں، کیونکہ میں پارلیمانی امور کا وزیر ہوں. عمر ایوب صاحب کے پاس جاتے ہیں، پرویز خٹک صاحب کے پاس جاتے ہیں، مراد سعید بھائی کے پاس جاتے ہیں، اسد عمر بھائی کے پاس جاتے ہیں. اور ہم یہ پارلیمنٹری اسپرٹ ہوتی ہے، اب ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اصولوں پہ مخالفت رکھتے ہیں. لیکن اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں، کبھی بھی کوئی اپوزیشن کا ایم این اے میرے پاس ذاتی کام کے لیے نہیں آیا، اپنے حلقے کے مسائل کے لیے آتے ہیں. بجلی کا مسئلہ ہے، فلانا ہے، یہ ہو گیا، پولیس کا ایشو ہے. سیم واز دا کیس جب ہم اپوزیشن میں تھے. میں آپ کے چینل پہ برملا کہتا ہوں کہ میں شاہد خان عباسی صاحب کو میں نے ریکویسٹ کی، وہ سوئی گیس کے وزیر تھے، پیٹرولیم کے. میں نے وہ اپنی گاڑی میں مجھے بٹھا کے اپنے آفس لے گئے. وہاں میرے علاقے کا، میرا ایک علاقہ ہے لندھوڑ،
वहां का उन्होंने मंजूर किया, वजीर आजम से मंजूरी दी, तो क्या मैंने पार्टी चेंज की? नहीं। मैं समझता हूँ कि सबसे ज्यादा अपोजिशन में हुकूमत और मियां साहब के खिलाफ शायद मैं और एक दो मेरे दोस्त बोले, सबसे ज्यादा हमने अपोजिशन की। तो ये अपने हल्के के काम के लिए चला जाना, ये कहाँ साबित है कि आपने अपनी जो है वफादारी चेंज कर? अगर कुछ लोग बुजदार साहब के पास आ रहे हैं हल्के के मसाइल के लिए, तो उनको आने दें, मसले अपने हल्के के मसाइल हल कर दें। हाँ, अगर वो फ्लोर क्रॉसिंग करते हैं तो मैं पीटीआई में रहते हुए कहता हूँ कि फ्लोर क्रॉसिंग जो करता है, जो नजरिए पे नहीं आता, वो जो आता है किसी काम पे, वो काम पे जा भी सकते हैं, वो आपका नहीं होता। चलिए, अब आप मेरे सवाल को एड्रेस कर दीजिए। लेट देम सॉल्व देयर इश्यूज। बाकी जो आपका दूसरा इशू है, उस पे मैं अर्ज करूंगा, डे बिफोर यस्टरडे मेरा प्रोग्राम था आपकी के चैनल पे अर्शद शरीफ भाई के साथ, और सुबह उन्होंने ट्वीट भी की थी और फिर क्वेश्चन उन्होंने मुझसे किया प्रोग्राम में। तो मैं पहले से ही वो तैयारी करके गया था और मैं कैबिनेट सेक्रेटरी से पूछा, उन्होंने बताया कि तमाम जो डिक्लेरेशंस हैं, जो मालूमात हैं, वो कैबिनेट डिवीजन के पास, सेक्रेटरी कैबिनेट के पास आ चुकी हैं। जैसे ही पीएम ऑफिस से वो डायरेक्शन आएगी कि इसको वेबसाइट पे डाल दें, तो शायद वो आज कल में वो डायरेक्शन आ भी जाए। नेक्स्ट कैबिनेट मीटिंग में मैं दहानी भी करा देता हूँ कैबिनेट सेक्रेटरी साहब को, तो वो सारा इन्फॉर्मेशन वो कह रहे हैं कि हमारे पास आ चुकी है और वो उसको उस पर डाल देंगे। उसमें कोई इशू हुआ तो इंशाल्लाह उसको भी देख लेंगे, लेकिन इन्फॉर्मेशन वो कह रहे हैं कि हमारे पास आ चुकी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। हमारे साथ मलिक अहमद खान साहब थे, अली मोहम्मद साहब थे, इंडिविजुअली सवालात कुछ पूछे। ब्रेक पर अभी हम जाएंगे, वापस जाएंगे, फिर उसके बाद बात करेंगे जो पीआईए का पूरा बकेड़ा खड़ा हुआ है, इस कदर अनप्रोफेशनली इस पूरे मामले को हैंडल किया गया। अब हम एक गड़े में गिर गए हैं, इस गड़े से बाहर कैसे निकलना है, कुछ सिफारिशात जो है आज हम कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ लोगों से लें, आपको बताएं कि इस प्रॉब्लम से निकलना कैसे। ब्रेक के बाद हमारे साथ वेलकम बैक जी। 13 जुलाई 2020 को सिविल एविएशन की जानिब से एक खत सामने आया और उस खत के जो मंदरजात थे वो बड़े तशवीशनाक थे। तशवीशनाक इसलिए क्योंकि पिछले 1.5 महीने से जो पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और पाकिस्तान के पायलट्स के हवाले से एक सनसनीखेज दावे किए गए थे, ये उसको बिल्कुल निगेट करता है, लेकिन साथ साथ कुछ जगह पर ये उसको एक्सेप्ट भी करता है। निगेट इस तरह करता है कि वो ये कह रहे हैं कि ये वाजे करना जरूरी है कि पाकिस्तान सिविल एविएशन के जारी करदा तमाम पायलट लाइसेंस असल और दुरुस्त तौर पर जारी किए गए हैं। ये भी कहते हैं कि कोई भी लाइसेंस जाली नहीं है, बल्कि मीडिया और सोशल मीडिया में इस मामले की गलत तशरीह और गलत तरीके से उठाया गया है। तो माशाल्लाह ये तमाम जो उन्होंने मलबा है ये मीडिया और सोशल मीडिया के ऊपर डाल दिया। लेकिन यहाँ पर ये कहते भी हैं तीसरे पैराग्राफ में कि कुछ डिस्क्रिपेंसीज नजर आई हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के ऊपर और उनको फिर ड्यूटी से हटा भी लिया गया और पेंडिंग है उनकी कुछ फॉर्मल इंक्वायरीज। तो एक ही खत में जहां एक तरफ वो कह रहे हैं कि ऐसा मामला कुछ है भी सही, लेकिन दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि नहीं ये सारा सोशल मीडिया और मीडिया ने उठाया। ये बात आपको बता दें कि ये मामला सबसे पहले एविएशन मिनिस्टर साहब ने उठाया था और एक बार नहीं बार बार उठाया है और कल भी अपने इंटरव्यू में अपनी बात पर कायम रहने का ऐलान किया है। ये देख लीजिए। 860 में से 262 ऐसे पायलट्स हैं कि जिनके लाइसेंसेस मशकूक हैं। जो पायलट्स अंडर क्वेश्चन हैं, इंडिक्टेड हैं, वो 262 हैं। हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है कि हमारे पायलट्स जिसमें से 262 आउट ऑफ 860 30% आल उनके लाइसेंसेस फेक हैं। इंटरनेशनल इदारों की उन्हें मुतमिन करने में हमें तो आसानी होगी कि हमने जो गलत चीजें थी वो खत्म कर दी। इदारों में मेरिट की धज्जियां तो उड़ाई गई, सियासी बुनियादों पे लोगों को भर्ती तो किया गया, लेकिन आंखें बंद करके डिग्रियां भी जेली बनवा के दी गई। 262 पायलट्स के बारे में जो मैंने बात की कि उनके लाइसेंसेस मशकूक जेली हैं, हो सकते हैं, और आज भी मैं अपनी उस बात पे स्टैंड कर रहा हूँ। ताज्जुब की बात है, सिविल एविएशन का खत हमने आपको दिखाया। अभी मैं आपको पीआईए के जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट्स है वो भी बताऊंगी। ये तीन लोग आपस में बैठ के क्या बातचीत नहीं करते? क्या एक पेज पे नहीं है, ऑन बोर्ड नहीं है? इन्हें मालूम नहीं कि इस इशू की कितनी सेंसिटिविटी है। अब पीआईए की जी अपनी ट्वीट्स हैं, वो कहते हैं कि हमने एक्नॉलेज किया है इस रिपोर्ट को जो AAIB की है और ऑल पायलट्स विद डूबियस लाइसेंसेज विल बी ग्राउंडेड। वो मान रहे हैं कि डूबियस लाइसेंसेज को जगह पे हैं, उनको ग्राउंड किया जाएगा। अच्छा, ये अगली ट्वीट में साथ ये भी कह रहे हैं कि डूबियस पायलट्स लाइसेंस डू नॉट परटेन टू पीआईए अलोन। सो इस बात पे ये अग्रीमेंट में है कि जी ये मामला है तो सही। अब उसका एक्सटेंट क्या है, एविएशन मिनिस्टर साहब ने शायद बहुत बड़ा फिगर बता दिया। असल में हकीकत ये निकली कि 26 से 28 लोग थे जिनके लाइसेंसेस पे शक था और उनको फिर वेरीफाई करके फिर बाद में उनको अपनी ड्यूटी से हटा दिया गया है, उनको फारिग कर दिया गया है। लेकिन जो 262 का फिगर था उसने दुनिया भर में थल्ली मचा दी। इसके जो आपको मैं बताऊं कि प्रैक्टिकल रिपरकशंस क्या हुए हैं। इस वक्त की सूरत हाल ये कि जी 30 जून को
यूरोपीय यूनियन एयर सेफ्टी एजेंसी ने PIA की यूरोप के लिए 6 माह तक परवाजें मंसूख कर दी हैं। ये है इसकी ग्राउंड रियलिटी। ये जो आपकी इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स, जहां पे 3 मुख्तलिफ इदारे 3 मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, ये उसका नतीजा देख लीजिए आप। जो साथ बैठकर बात ना करने का जो नतीजा है, ये भुगतना पड़ रहा है। जनवरी 2020 में PIA के तर्जुमान ने अमेरिका के लिए 2017 से बंद परवाजों की जल्द बहाली का ऐलान भी किया था। मतलब कुछ बेहतर होने जा रहा था, मगर अब मशकूक लाइसेंस की वजह से PIA की अमेरिका के लिए कोरोना इमरजेंसी परवाजें भी मंसूख कर दी गई हैं। इसके अलावा जो तमाम पाकिस्तानी पायलट्स हैं जिन एयरलाइंस में, उनमें से कुछ ने उनके लाइसेंसेस वेरीफाई करने के लिए इकदाम उठाए हैं। बहरहाल ये सारी जो बातें हैं, इस पे बहुत बहस हो चुकी है। मैं इस बहस को थोड़ा आगे ले जाना चाहती हूँ। मैं लूंगी इसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों का तज्जिया, मुख्तलिफ लोगों की सिफारिशात जो इस इंडस्ट्री से मुंसलिक रहे हैं या मुंसलिक हैं, कि इस गड़े में जिसमें हमने आप माशाल्लाह इज्तिमाई तौर पे अपनी गैर दानिशमंदान जो बयानात से गिराया है अपनी एविएशन इंडस्ट्री को, इससे निकालना कैसे है। मेरे साथ एजाज हारून साहब है, सामयिक MD PIA है, कैप्टन मकसूद बजरानी साहब नायब सदर पैल्पा हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मैं ज्वाइन करने के लिए चाहती हूँ मैं यहाँ पर कि हमें मालूम है कि जी अभी इधर हम पहुंच गए हैं, गलत हुआ है। इसकी बाय द वे आपको दोनों की से बात करने से पहले मैं जरा आपको सुनवाना चाहती हूँ कि जो हमारे मिनिस्टर साहब है, उन्होंने ऑन प्रोग्राम एडमिट किया कि इस मामले को पहले बेहतर तरीके से हम हैंडल कर सकते थे। क्या कहा जरा सुनिए। इन्वेस्टिगेशन बाद में की, ऐलान पहले कर दिया, दुनिया में हेडलाइंस लग गई, हैंडल सही किया आप लोगों ने? आइडियल सर्कमस्टांसेस में आप हाइंडसाइट में हमेशा ये कहेंगे कि जी इससे बेहतर हो सकता था। यस, आई कैन एक्सेप्ट कि हम इसको और ज्यादा बेहतर तरीके से कर सकते थे। जी अब इन हाइंडसाइट तो खैर जो पाबंदियां लगी हैं, जो हमारे ऊपर इसके हवाले से स्क्रूटनी हो रही है, खैर उसकी रोशनी में मैं आगे बढ़ाना चाहती हूँ इस डिबेट को। मेरा ख्याल है एजाज हारून साहब आपसे शुरू करूंगी। साबिक MD PIA आप रह चुके हैं सर। अभी मुझे सिर्फ ये बताइए कि ग्राउंड रियलिटीज हमारे सामने हैं, अब इधर से आगे क्या जाना है, कैसे जाना है, क्योंकि जिस तरह भी हम ले गए हैं इसको वापस हमने अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे ले जाएंगे, फिर इसको ठीक करेंगे ना। अभी तो ओरिजिनल पोजीशन पे जो ओरिजिनल हमारा एक स्टेटस था उसी पे लाना हमारी पहली अब टास्क हो गई है। क्या इस वक्त आप सजेस्ट करेंगे इस वक्त फौरी तौर पे कुछ इकदामात, कुछ सिफारिशात? जी अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। जैसा कि आपने कहा कि अब लुकिंग फॉरवर्ड हमें क्या करना चाहिए, जिस तरीके से खैर इसको हैंडल किया गया और इसमें कोई हाइंडसाइट की बात नहीं थी। आई थिंक इसको ज़्यादा ईगो प्रॉब्लम बना लिया है। एनीवे, आई थिंक व्हाट वी नीड टू डू इमीडिएटली इज़ कि हमें ये सोचना चाहिए कि हम अपनी फ़्लाइट्स किस तरीके से दोबारा बहाल कर सकते हैं, और उनको बहाल करने का जो तरीका है वो इस वक्त अभी PIA ने एक इनिशिएटिव तो लिया है कि वो पेगासस एयरलाइन से बात कर रहे हैं टर्की में, कि यहाँ से वो टर्की के अंदर, जैसा आप जानते हैं कि इस्तांबुल का शहर डिवाइडेड है, एशिया और यूरोप के दरमियान बॉस्फोरस है। तो वो जो एशिया में उनका एक एयरपोर्ट है, आई थिंक सबिया एयरपोर्ट के जी, वो PIA की फ़्लाइट्स यहाँ से वहाँ तक जाएंगी, वहाँ से पेगासस जो है वो PIA के पैसेंजर्स को कैरी करेगा। बट इसमें भी मैं ये समझता हूँ कि देखिए पेगासस एक प्राइवेट कैरियर है, इनको चाहिए था कि ये टर्किश एयरलाइन से बात करते, कंट्री टू कंट्री जो चीज़ें होती हैं, जो बातचीत होती है, उसमें एक तो कोई कंट्रोवर्सी नहीं होती, तो वो अगर इस तरीके से करते तो आई एम श्योर कि वो ज़्यादा बेहतर होता। और ये अगर आपको याद हो कि 2010 में ये एक हमने इनके साथ मेमोरेंडम साइन भी किया था, जो एक बहुत बड़ा इश्यू बन गया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान में बहुत बड़ी स्ट्राइक हुई और एयरपोर्ट्स बंद हुए। बट ये एक खुदा की कुदरत है कि आज एक ऐसी सिचुएशन आ गई है कि यही करना पड़ रहा है। दूसरा जो इनको करना चाहिए वो ये है कि क्योंकि हमारे अभी पायलट्स की लाइसेंसेस और क्या हमारी गवर्नमेंट ने ही कंट्रोवर्सी बना दिया है, उनसे हम रिक्वेस्ट करके कुछ क्रू भी ले लें। अच्छा। और वो क्रू जो है ऑनवर्ड्स हमारे ही जहाज फ्लाई करे टू दीज डेस्टिनेशंस इन यूरोप, रादर देन कि हम उनके जहाज़ों को फ्लाई करवाएं। अच्छा। आप ऑल यू नीड टू डू इज, आपके जहाज सेफ हैं, आपके जहाज़ों का कोई इशू नहीं है इस वक्त सो फार। आपका इशू लाइसेंसेस का है, आप उनके पायलट्स को ऑन बोर्ड करें, वो हो इन कमांड, दे कैन गो ओवर देयर। और साइमल्टेनियसली गवर्नमेंट का एक बहुत ही मतलब एक वफद है जो जाके EASA से मिले, या कोई एक कमेटी बनाई जाए जिसमें EASA, ICAO, FALPA और इवन FAA का मेंबर हो, और उनको ये कहा जाए कि जी हमारा जो एग्जामिनेशन सिस्टम है वो अब ऑलरेडी हमने उसके परखचे उड़ा दिए हैं। ठीक है। तो आप आएँ, आप हमें बताएं कि जी एग्जामिनेशन सिस्टम
ہم آپ کا اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں اور یہ بہت سے ملکوں میں جا کے یہ لوگ کیری آؤٹ کرتے ہیں اور اپنا سیٹ اپ کرتے ہیں اور ونس وی ہیو دیٹ سیٹ اپ ہمارے تمام چیزیں جو ہیں 2-4 مہینے 5 مہینے میں سب چیزیں جو ہیں اسٹریم لائن ہو جائیں گی دین یو کین گو بیک ٹو نارمل. So I think this is one way out that the airline and the government, if they are serious, they can adopt and get out. اور یہ 6 ماہ کی ٹائم لائن ہے اس میں ہمارے پاس جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو امپلیمنٹ کرتے کرتے اتنا ٹائم لگ ہی جائے گا. سو وی ہیو لائک 6 months کی ٹائم لائن ہے اپیرنٹلی. یہی سوال میں آپ کی جی کمپلیٹ کر لیں پھر میں آگے بڑھوں گی. جی بالکل 6 مہینے از مور دین انف ٹائم ٹو ڈو دس بیکاز بٹ آف کورس اب آپ دیکھیں نا ہم نے تو ابھی باتوں میں 20-25 دن گزار دیے تو یہ وی ہیو ٹو ایکٹ ناؤ اور پلیز وی مسٹ گیٹ آؤٹ. ہم سے غلطی ہو گئی بھائی اب ہم صحیح کر رہے ہیں. آئی تھنک وی مسٹ گیٹ آؤٹ. یہ ایگو پرابلم نہ بنائیں اور اس کو پولیٹیکل ڈیبیٹ بھی مت بنائیں جی. اگر آپ سے غلطی ہوگی ایڈمٹ کر لیں اور اس کو کریکٹیو میئرز کی طرف آ جائیں. میں آپ کی طرف آؤں گی بجارانی صاحب بیکاز اس میں اصل معاملہ یہ ہے کہ آپ کے جو پائلٹس کے امتحان کا جو طریقہ ہے اس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے ہیں اور اس میں سے 26 لوگ ہیں ان کے ایکچولی کچھ گڑبڑ تھی چاہے وہ ریٹن پیپر میں ہو جو بھی ہو وہ پراپر پروسیجر کے اوپر پورے نہیں اتر رہے تھے. لیکن بہرحال میرا سوال بھی یہی ہے کہ اب ادھر سے آگے کیا جانا ہے. اعجاز ہارون صاحب نے کہا کہ جی امتحان کا نیا سسٹم جو ہے ہم یہاں پہ ریویمپ کرنے کا ہمارے پاس موقع ہے. ہم دوبارہ اس طریقے سے اپنی جو ہے کچھ سیلویشن کر سکتے ہیں. واٹ آر یور سجیشنز رائٹ ناؤ؟ جی السلام علیکم. دیکھیں ہم نے ان کو آج سے 2014 میں ان کو خطوط لکھے تھے سیکرٹری ایویشن کو پیلپا نے کہ آپ خدارا آپ کا ایگزامینیشن کا جو طریقہ کار ہے وہ ٹھیک نہیں ہے کیونکہ آدھا آپ نے کمپیوٹر پہ شفٹ کیا ہوا ہے آدھا آپ کا مینوئل ہے. ایگزام آپ کمپیوٹر پہ لیتے ہیں اس کا ریزلٹ آپ مینولی نکال دیتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کا جو سلیبس ہے وہ بھی اٹ از بیونڈ پائلٹس اسکوپ وچ از ریکوائرڈ فار دا پائلٹس ٹو فلائی دا ایئر کرافٹ. ٹھیک ہے. اچھا یہ جتنے بھی پائلٹس ہیں صرف آپ کو ریٹن ایگزامینیشن کی ضرورت نہیں پڑتی کہ جی آپ ریٹن ایگزامس لیں اور پھر آپ آگے جہاز فلائی کریں. That is, I think it will be maybe 1% or maybe even less contributing factor towards getting the license. یہ اعجاز ہارون صاحب میری بات اس بات سے بھی اتفاق کریں گے. اس کے بعد آپ کی ریگرس ٹریننگ ہوتی ہے سیمولیٹرز کے اوپر. ٹھیک ہے. سیمولیٹرز کے بعد جب آپ سیمولیٹرز کر کے آتے ہیں اس کے بعد آپ کو لائن پہ 50 گھنٹے تقریباً ٹریننگ کرنی پڑتی ہے. اس کے بعد پھر آپ کے روٹ چیکس ہوتے ہیں جس کے اوپر سول ایویشن کے ہی چیک پائلٹس ہوتے ہیں اور سول ایویشن کے ہی انسپیکٹرز آ کے اس کو آبزرو کرتے ہیں. اور اچھا جعلی لائسنس کی جہاں پہ بات ہے کہ جب یہ انہوں نے پرانے کچے چٹھے کھولے ہیں سارے کہ کسی کا 1970 میں بھی کسی کا لائسنس ہے کسی کا 80 میں کسی کا 90 میں 90 کی دہائی میں ہے. ٹھیک ہے. اچھا جب آپ نے اتنے پرانے آپ کو ابھی یاد آیا کہ جی ہم نے ان کے ایگزامینیشن سسٹم کھولے جب آپ نے اس وقت لائسنس ایشو کیا تو آپ نے وہ ریزلٹ شیٹ کہاں سے لی؟ بالکل بجرانی صاحب اس پہ آپ کی بات سے میں ڈس ایگری نہیں کروں گی بیکاز یہ میں پہلے اسٹیبلش کر چکی ہوں کہ طریقہ کار اس کو ہینڈل کرنے کا غلط تھا. میرا سوال ہے کہ اب یہاں پر تم آ کے کھڑے ہو گئے نا یہ جو ہم بات چیت کریں گے کیوں کیا کیسے کیا یہ بہت بحث ہو رہی ہے. میں بات رکھنا چاہ رہی ہوں کہ یہاں سے کیا کریں. جی اس کا حل جو ہے نا اب بھی دیکھیں پیور ٹیکنیکل حل ہے اس کا سیاسی حل کہیں سے بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا ہم نے پیلپا کے طور پہ بینگ اے پیٹریوٹک ایسوسی ایشن ہم نے ایز این پیلپا ایک آرگنائزیشن کے طور پہ ہمارے امریکن ایلپا سے رابطہ کیا ہے جو کہ ہمیں اس پہ ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہیں بائی ٹیکنگ ایف اے آن بورڈ. جیسے اعجاز ہارون صاحب نے کہا ہے کہ ان کے صاحبان آئیں یہاں پہ جو خدشات ہیں وہ دور کریں سارے پائلٹس کی دوبارہ سے سرٹیفیکیشن ہو. تمام پائلٹ دیکھیں اب اصلی پائلٹ جو ہے نا وہ بھی آپ کا کوشچن مارک آ گیا بہت بڑا وہ بھی فلائی کرے گا اس پہ بھی بہت بڑا ایک سوالیہ نشان ہے. اچھا سرٹیفیکیشن کی جہاں پہ بات آتی ہے صرف پائلٹ کی سرٹیفیکیشن کا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں جب سی اے کا آڈٹ ہوتا ہے تو اس میں تمام چیزیں انڈر کوشچن آتی ہیں. اب آپ کو سارے کا سارا پروسیس جو ہے نا ایف اے کو انوالو کر کے ایون ایئر ٹریفک کنٹرولرز تک بھی آپ کو یہ چیز لانی پڑے گی. دوسری بات انہوں نے اعجاز ہارون صاحب نے کہی پیگاسس کی تو ہم ذرا تھوڑے سے غیر سیاسی لوگ ہیں تو ہمارے تک خبریں ذرا دیر سے پہنچتی ہیں. یہ پیگاسس کی انہوں نے ڈیل کی تھی جنوری 2020 میں. یہ لائسنس کا انہوں نے جو سارا کچھ جو یہ جو کچا چٹا کھولا ہے یہ بھی لیٹلی کھولا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ان کی پہلے سے ہی بدنیتی تھی کہ اس ایئر لائن کو بند کریں خدا نخواستہ جو کہ ہمارے ملک کا بہت بڑا ایک اثاثہ ہے. اور یہی دیکھیں کیچڑ انہوں نے سول ایویشن پہ بھی اچھاڑی وہ بھی ہمارے ملک کا ادارہ ہے وداؤٹ ریئلائزنگ اس کے ریپرکشنز کیا ہوں گے.
لیکن باوجہ اگنورینس دے ڈونٹ ریئلائز. اب آئی ڈونٹ نو, اعجاز ہارون صاحب سینئر آدمی ہیں, اس پہ زیادہ کامنٹ کر سکیں گے ٹھیک ہے کہ وہی پیگاسس اگر پاکستان کے کال سائن سے فلائی کرتے ہیں تو دیکھیں اعتراض وہ پی آئی اے کے اوپر ہے, پاکستان کے ایئر لائنس کے اوپر ہے, وہ ٹیل کے اوپر نہیں ہے کہ پیگاسس کی ہو یا اس کے اوپر چاند تارا بنا ہو. صحیح. جب وہ پی آئی اے کے کال سائن سے فلائی کریں گے, آیا وہ الاؤڈ ہوں گے وہاں پہ جانا یا نہیں؟ تو یہ جو پورا وقت ہے, جیسے آپ کو لگتا ہے جیسے آپ نے کہا کہ تمام پائلٹس کو سرٹیفکیشن کرنی ہوگی, یہاں پہ جو عملہ ہے, کرو ہے, ان کو ریفریشر کورس کرنے ہوں گے, دوبارہ سے اپنے آپ کو اپنے کریڈینشیلز جو ہیں ان کو ارن بھی کرنا پڑے گا یا شاید ان کو سیمنٹ بھی کرنا پڑے گا, تو یہ تو بڑی لمبی ایکسرسائز ہے نا, اس میں کتنا وقت؟ نہیں, یہ اتنی لمبی نہیں ہے جتنا سمجھا جا رہا ہے. یہ لیٹ 80s میں سعودی عربیہ میں بھی ہوا تھا, اسی طرح انہوں نے ود ان شارٹ ٹائم یہ انہوں نے حل کر لیا تھا مسئلہ. اچھا, ہمیں تمام کے تمام ان کے انسپیکٹرز نہیں چاہیے, ہمیں صرف ان کی ری ویلیڈیشن چاہیے ہوگی, ری سرٹیفکیشن آپ جسے کہہ لیں. تو وہ کیا ہوگا, وہ کس طرح سے کورس ہوگا, وقت کتنا لگے گا؟ بیکاز میں صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس کا آگے لاجیکل سٹیپ وہ آنے کے لیے فوراً تیار ہیں. جو امریکن ایلپا کے پریزیڈنٹ ہے, ہماری ان سے بات ہوئی ہے, وہ شاید ہو سکتا ہے کہ آج ہی یا مے بی کل وزیر اعظم صاحب کو ان کی طرف سے خط موصول ہو جائے گا کہ بھائی وی آر والنٹری ولنگ ٹو ہیلپ بیکاز وی نو دا پاکستانی پروفیشنلز. کیونکہ ہمارا تعلق دیکھیں آج کا نہیں ہے, 1950s کے زمانے کا ہے آپس میں, ٹھیک ہے نا. یہ امریکن ایلپا جو ہے that was established in 1939 and PALPA was established in 1954 whereas PIA established 1955. ہم اورینٹ ایئر ویز کے زمانے سے چلے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے اندر PALPA بھی جو ہے وہ بھی ہماری ہیلپ کرنے کے لیے تیار ہے vis-a-vis civil aviation is concerned. بیکاز دیکھیں سول ایویشن جو ہے نا وہ ایز اے ریگولیٹر وہ آئی کے او کے اندر آتی ہے. جو ایکاؤ والے پرابلمز ہیں نا وہ ہمیں PALPA ہیلپ کرے گی, ان کے کنسرنس بندے آئیں گے. ہمیں جو اعتراضات ہیں نا ان کے EU کے اعتراضات بھی ہیں اور ایکاؤ کے اعتراضات بھی ہیں, وہ اعتراضات دور کرنے پڑیں گے. یہ ڈپلومیٹک ریلیشن سے نہیں ہوگا, اس کو ٹیکنیکلی ہیلپ کر کے جو اعتراضات ہیں وہ سارے دور کرنے پڑیں گے. کے اوپر آپ کو دوبارہ دنیا کو بتانا ہوگا جی کہ ہم اتنے ٹیکنیکلی ایکسپرٹ ہیں کہ آپ ہم پہ اعتماد کر سکتے ہیں. اعتماد کو ٹھیس پہنچی ہے. کلوزنگ کامنٹ اعجاز ہارون صاحب آپ سے میں چاہوں گی اس پہ, لیکن فائنینشیل لاس تو ہے نا 6 ماہ کے لیے جو PIA کی ایسی تیسی ہوگی. آلریڈی یہ لاس میں ادارہ بڑی مشکل سے جو ہے یہاں پہ اس کے خرچے پورے ہوتے ہیں, وی آل نو کہ اس کے کیا معاملات ہیں. سو آپ سمجھ لیجیے اس کو فائنینشلی بھی تو ریکور کرنا ہوگا نا ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم. یہ جو 6 ماہ ہمارے لوز ہوئے ہوں گے مختلف روٹس پہ. دیکھیں جو یہ میں نے جو آپ کو بتایا ہے نا شروع میں کہ جی ان کو چاہیے تھا بجائے اس کے کہ یہ اس کو ایک کنٹروورسی بنا کے پیگاسس ٹائپ کی ایئر لائن سے بات کرتے ہیں, دے شوڈ گو آفیشیلی اینڈ ٹاک ٹو ٹرکش ایئر لائن. وہاں پہ you have that advantage جو میں نے آپ کو بتایا of Europe and Asia both just being across Bosphorus. آپ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں, ان کے پائلٹس ہوں, آپ کے پائلٹس یہاں سے آپ کے جہاز اپ ٹو استنبول لے کے جائیں, استنبول آن ورڈ ان کے پائلٹس ہوں, جہاز آپ کا ہوگا, پیسنجر آپ کے ہوگے, ریونیو بھی آپ کا ہوگا. all you will be paying is for their services. پلس آپ کے اس ملک کے ساتھ ایسے تعلقات ہیں کہ they are always ready to go out of the way to help you. اور اس وقت وہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایویشن ایک بہت بڑی مشکل میں آ گئی ہے. تو اس کو یہ مگر unfortunately I don't think they are handling it the way they should be handling. چلے جی, ہمارا فرض یہ تھا, بہت شکریہ آپ دونوں کا, کہ ہم ایٹ لیسٹ کوئی ایک جیسے کہتے ہیں نا پلان بتا سکیں جی کہ اب اس گڑھے سے نکلنے کے لیے طریقہ کار یہ ہو سکتا ہے. ایک سابق MD PIA سے اور پائلٹس کا کیا اس پہ اوپینین ہے کہ وہ اس کو کس طریقے سے سمجھتے ہیں, کرائسس کو سالو ہونا چاہیے. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے. ہمارے ساتھ طاہر عمران میاں ہوں گے, تحقیقاتی صحافی ہیں, اس ٹاپک پہ بڑا کام کر چکے ہیں, ان سے بات کریں گے آپ لوگ ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. بریک کے بعد پروگرام کے آخری حصے میں طاہر عمران میاں صاحب تحقیقاتی صحافی ہیں, ایویشن انڈسٹری سے متعلق سٹوریز کر بھی رہے ہیں اور اس اوپر بات بھی کر رہے ہیں. بہت شکریہ طاہر ابھی جوائن کرنے کے لیے. یہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں, سول ایویشن نے ایک خط لکھ مارا ہے کہ جی یہ میڈیا نے اور سوشل میڈیا نے اس بات کو اٹھایا ہے. بہرحال یہ ایویشن منسٹر صاحب کے اپنے بیانات ہم نے سنوا بھی دیے. میں صرف اب فوکس کر رہی ہوں کہ یہاں سے آگے ہم نے کدھر جانا ہے. اس وقت جدھر ہم کھڑے ہیں ایک بڑی ہی ڈپریسنگ, سیڈ, دکھ بری سچویشن ہے, لیکن اب اس کو ریکور کرنا ہے. 6 ماہ کے لیے کچھ جگہوں پہ بین بھی لگا ہوا ہے, یورپ جیسی جگہوں پہ. مجھے بتائیے نا اس سے آگے لائے عمل ہونا کیا چاہیے, کوئک 3-4 سٹیپس جو اٹھانے چاہیے. دیکھیں سب سے پہلے تو آپ کو ایازا نے کہا ہے کہ آپ اپنا SMS جو سیفٹی مینجمنٹ سسٹم ہے وہ بنا کر دیں, وہ بنا کر دکھائیں جو ان کا مین کنسرن ہے. تو آپ نے وہ تو کرنا ہی کرنا ہے. آپ نے اس کے اوپر اپیل کی ہے, اس اپیل کو آپ فالو اپ کریں گے. اپیل ابھی تک سبمٹ ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے وی ڈونٹ نو, لیکن ان کی بات چیت چل رہی ہے. جرمنی میں پاکستان کا سفیر جو ہے ملا ایازا کے ساتھ, تو انہوں نے بات کی ہے.
दूसरे नंबर पे इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन जो आईकाओ कहलाती है, उसका ऑडिट आना था तकरीबन नवंबर दिसंबर में। उन्होंने ये सारे जो स्कैंडल है और फियास्को हो, इसके बाद उस ऑडिट को आगे ले आए हैं, वो अगस्त में कर रहे हैं। आईकाओ का जो ऑडिट है वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि आपकी पाकिस्तानी सिविल एविएशन की इंडस्ट्री की जो रेपुटेशन है, अब अगर आप देखें तो फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन जो अमेरिका की है, उसने उसको डाउनग्रेड कर दिया पूरी हवाई की सनत को। तो अब वो डाउनग्रेडेड के ऊपर अब आईकाओ जैसी ऑर्गेनाइजेशन ही आपको एक ऑथेंटिक ओके स्टैंप दे सकती है, जिसके बाद आप आगे मूव कर सकते हैं। तो इस वक्त सबको बेल्ट टाइट करके, जबान बंद करके काम करने की जरूरत है। बयान कम लिखिए, काम करें। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात की आपने, जबान बंद करके काम कीजिए। ये आपने कहा कि चलिए बैकड्रॉप पे कोशिशें तो हो रही हैं, लेकिन इसमें वक्त कितना लगेगा? अभी मेरे साथ पैल्पा के नायब सदर थे, उन्होंने कहा कि तमाम जो पायलट्स हैं, जो कुछ टेक्निकल स्टाफ है, दोबारा रीएक्रेडिटेशन होगी उनकी, और वो कहते हैं कि हम ये समझते भी हैं और अब करवानी भी पड़ेगी ना, बिकॉज अगर दुनिया भर में उन्होंने अगर अपने आप को प्रोफेशनली रेलेवेंट रखना है। देखिए, इसमें दो चीजें, एक तो सिविल एविएशन को अपनी अथॉरिटी करनी है ना, जो लाइसेंस देने वाला है उसकी अपनी क्रेडिबिलिटी इन क्वेश्चन है, तो वो क्रेडिबिलिटी स्टैब्लिश होगी आपकी आईकाओ जैसी ऑर्गेनाइजेशन जब आपको करेगी, और होपफुली इयाजा जब आपको बेसिकली सर्टिफाई कर देगी, बाकी आपका लिफ्ट बैन पीआईए का हो जाएगा। तो वो दूसरे नंबर पे जो अभी मसलन अभी इस प्रोग्राम के दौरान ही मुझे मैसेजेस आए कि पीआईए सिविल एविएशन ने 28 पायलट्स के लाइसेंसेस जो हैं वो कैंसिल कर दिए। अब जिन लोगों के इम्तिहानात के इश्यूज हैं, 1 या 2 इम्तिहानात के इश्यूज हैं, मैं ये समझता हूं कि सिविल एविएशन को इन लोगों को अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए कि वो एक सर्टिफाइड सिस्टम के तहत दोबारा इम्तिहान दें और उनके ऊपर कुछ जुर्माना कर ले। मसलन देखें, आपने आमिर जैसे क्रिकेटर को इतने सारे बड़े स्कैंडल के बाद माफी दी ना, दुनिया ने माफी दी, उसको एक्सेप्ट किया, वो लेकिन लोगों की जानें नहीं इन्वॉल्व होती ना। आई थिंक ये मिसाल थोड़ी मुझे ना इतनी दिल को भाई नहीं है आपकी। यहाँ पे 300 साढ़े 300 लोगों की जान का बात यह है कि हमने साबित नहीं किया ना, हम लोगों ने अभी किसी एक पायलट पे साबित नहीं हुआ कि उसका लाइसेंस जाली है। ये जो 28 फारिग हुए हैं, ये सारे के सारे कोर्ट में जाएंगे। कोर्ट में जो पहले गए हुए हैं 17, उनको स्टे ऑर्डर्स मिले हुए हैं। उनको कोर्ट ने कहा है कि आपके लाइसेंसेस इनको वापस किए जाएं। तो आई एग्री कि बहुत सेंसिटिव मामला है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर आपको उनके एग्जाम्स के ऊपर शुबा है ना, जो 5% ऑफ द होल थिंग है, तो इम्तिहान दोबारा दिलवा लें। अच्छा, फ्लाई कर रहे हैं, और जो जेन्युइन है, लेट मी क्लैरिफाई दैट, इसमें जेन्युइन इश्यूज भी हैं। इनमें चंद पायलट ऐसे हैं जिनकी लाइसेंसेस मशकूक हैं, जिनकी तरबियत भी मशकूक है, जिनकी कारकर्दगी भी मशकूक है। ठीक है, उसके ऊपर मैं चाहता हूं कि बिल्कुल पीआईए को इनिशिएटिव लेना चाहिए और सिविल एविएशन को इनिशिएटिव लेके फारिग करना चाहिए। 2 मिसालें हमारे पास सामने हैं, पंजगूर और गिलगित। इसका इंतजार किस चीज का है, आगे बढ़े। एक और तजवीज जो भी थी कि तब तक ऑब्वियसली पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन को किसी और एयरलाइन से, किसी और जो है अपने इदारे से पायलट्स जो हैं या जो क्रू है वो ले लेना चाहिए, उनको पे कर दें, वो हमारे जहाज चलाएं, ताकि ये रूट्स बंद ना हो, ये जहाज बंद ना हो, एटलीस्ट वो चलती रहे, जो हमारी एक वेल ऑयल्ड मशीन इस वक्त है। तो ये तजवीज जो है, ये लगता है कि ये वर्केबल होगी? बिल्कुल। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि इन पायलट्स में से काफी सारे पायलट्स ऐसे हैं जिनके पास फॉरेन क्वालिफाइड यानी डिग्रियां हैं। दूसरे नंबर पे बहुत सारे पायलट्स अभी मसलन एमिरेट्स ने 3 पाकिस्तानी, 2 कैप्टन और 1 फर्स्ट ऑफिसर फारिग किए। उनमें से 2 पीआईए के लिए काम करते रहे, डॉक्टर यास्मीन राशिद का बेटा, वो फारिग किया उन्होंने कुछ दिन पहले। उसके पास लाइसेंस है, उसके एक के पास 40 साल का एक्सपीरियंस है, एक के पास तकरीबन 17 साल का एक्सपीरियंस है। गेट देम, उनको कॉन्ट्रैक्ट पे लें और फ्लाइट शुरू कर सकते हैं। पायलट्स तो 800 फारिग हुए हैं, एमिरेट्स ने 800 पायलट बल्कि 1500 पायलट्स फारिग किए हैं। सो दैट्स अ गुड आइडिया। दूसरे नंबर पे ये लोग ये कर रहे हैं कि टर्किश एयरलाइन, और मैं अभी पढ़ रहा था कि पेगासस टर्की की एक लो कॉस्ट एयरलाइन है, उसके साथ मिलकर ये यूरोप ऑनवर्ड फ्लाइट्स जो हैं उनके लिए कोई एग्रीमेंट करें कि यहाँ से पीआईए इस्तांबुल लेके जाएगी और वहां से आगे वो लेके जाएंगे। ये काफी अंदर बात हो रही है और इस किस्म का इनको मैकेनिज्म करना पड़ेगा। पीआईए के कोड शेयर्स हैं, थाई के साथ हैं, इत्तेहाद के साथ हैं, टर्किश। सही है, बहुत शुक्रिया। ताहिर इमरान मियां हमारे साथ मौजूद थे। जो कुछ सजेशन से हमने कोशिश की, हम जरा फिगर आउट करें कि अब यहाँ से आगे क्या ऑप्शंस हैं। हुकूमत के पास भी, सिविल एविएशन के पास भी, पायलट्स के पास भी, पीआईए के पास भी। एक बड़े होलसम सा हमने इसका जायजा लेने की कोशिश की है। आप लोग हमें अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।